Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. सूरत दुखान रुकू नंबर 1 करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हामीम हामीम वल किताबिल मुबीन, कसम है वाज़े किताब की। इन्ना, बेशक हम, अंज़लनाहु, नाजिल किया हमने उसे, फी लैलतिन, एक रात में, मुबारकतिन, बरकत वाली। इन्ना, बेशक हम, कुन्ना, हैं हम, मुज़िरीन, डराने वाले, फीहा, उसमें, युफ़रक़ु, फैसला किया जाता है, कुल्लु, हर, अम्रिन, काम, हकीम, मुहकम का, अमरन, एक हुक्म का, मिन इंदिना, हमारे पास से, इन्ना, बेशक हम, कुन्ना, थे हम, मुरसिलीन, भेजने वाले, रहमतन, बतौर रहमत, मिन रब्बिका, आपके रब की तरफ से, इन्नहु, बेशक वो, हुआ, वही है, अस्समीउ, खूब सुनने वाला, अल अलीम, खूब इल्म वाला। रब्बी, रब है, अस्समावाती, आसमानों, वल अर्दी, और जमीन का, वमा, और जो, बैनहुमा, दरमियान है उन दोनों के, इन, अगर, कुंतुम, हो तुम, मूकिनीन, यकीन करने वाले, ला, नहीं, इलाहा, कोई इलाह, इल्ला, मगर, हुआ, वही, युहयी, वो जिंदा करता है, वयुमीत, और वो मौत देता है, रब्बुकुम, रब तुम्हारा, व रब्बु, और रब, आबाइकुम, तुम्हारे आबाओ अजदाद का, अल अव्वलीन, जो पहले थे, बल, बल्कि, हम, वो, फी शक्किन, शक में, यलअबून, वो खेल रहे हैं, फर्तक़िब, बस इंतजार कीजिए, यौमा, जिस दिन, तअती, आएगा, अस्समाउ, आसमान, बिदुखानिन, साथ धुएं के, मुबीन, खुले, यक्शा, जो ढांप लेगा, अन्नासा, लोगों को, हादा, ये है, अज़ाबुन, अज़ाब, अलीम, दर्दनाक, रब्बना, ए हमारे रब, इक्शिफ, हटा दे, अन्ना, हमसे, अल अज़ाबा, अज़ाब को, इन्ना, बेशक हम, मुमिनून, ईमान लाने वाले हैं, अन्ना, कहाँ से है, लहुम, उनके लिए, अज़्ज़िक्रा, नसीहत, वक़द, हालांकि तहकीक, जाअहुम, आ चुका उनके पास, रसूलुन, एक रसूल, मुबीन, वाज़े करने वाला, सुम्मा, फिर, तवल्लौ, वो मुँह मोड़ गए, अन्हु, उससे, वक़ालू, और उन्होंने कहा, मुअल्लमुन, सिखाया पढ़ाया, मजनून, दीवाना है, इन्ना, बेशक हम, काशिफु, हटाने वाले हैं, अल अज़ाबी, अज़ाब को, क़लीलन, थोड़ी देर के लिए, इन्नकुम, बेशक तुम, आइदून, लौटने वाले हो, यौमा, जिस दिन, नबतिशु, हम पकड़ेंगे, अल बतशता, पकड़, अल कुब्रा, बहुत बड़ी, इन्ना, बेशक हम, मुंतक़िमून, इंतकाम लेने वाले हैं, वलक़द, और अलबत्ता तहकीक, फतन्ना, आज़माया हमने, क़बलहुम, उनसे कबल, क़ौमा, कौम, फ़िरऔना, फ़िरौन को, वजाअहुम, और आया उनके पास, रसूलुन, रसूल, करीम, मुअज़्ज़ज़, अन, ये के, अद्दू, हवाले कर दो, इलैया, मेरी तरफ, इबादा, बंदों को, अल्लाही, अल्लाह के, इन्नी, बेशक मैं, लकुम, तुम्हारे लिए, रसूलुन, एक रसूल हूँ, अमीन, अमानतदार, व अन, और ये के, ला तालू, ना तुम सरकशी करो, अलल्लाही, अल्लाह के मुकाबले पर, इन्नी, बेशक मैं, आतीकुम, लाया हूँ तुम्हारे पास, बिसुल्तानिन, दलील, मुबीन, वाज़ेह।
وَإِنِّي اور بے شک میں عُذْتُ پناہ لے چکا میں بربی اپنے رب کی وربکم اور تمہارے رب کی ان کے ترجمون تم سنگسار کرو مجھے وَإِن اور اگر لم نہیں تؤمنو تم ایمان لاتے لی مجھ پر فاعتزلون تو الگ ہو جاؤ مجھ سے فدعا تو اس نے پکارا ربہ اپنے رب کو انا بے شک ہؤلاء یہ قوم لوگ مجرمون مجرم ہیں فاسری تو لے چلو بعبادی میرے بندوں کو لیلن راتوں رات انکم بے شک تم متبعون پیچھا کیے جانے والے ہو وترک اور چھوڑ دو البحر سمندر کو رہون ساکن انہم بے شک وہ جودن لشکر ہیں مغرقون غرق کیے جانے والے کم کتنے ہی ترکو وہ چھوڑ گئے من جناتن باغات وعیون اور چشمے وزروع اور کھیتیاں ومقام اور مقام کریم عمدہ ونعمت اور راحت و آسائش کانو تھے وہ فیہا جس میں فاکہین عیش کرنے والے کذالک اسی طرح وَأَوْرَثْنَاهَا اور وارث بنا دیا ہم نے ان کا قومن قوم آخرین دوسری کو فما تو نہ بکت روئے علیہم ان پر السماء آسمان والارض اور زمین وما اور نہ کانو تھے وہ منظرین مہلت دیے جانے والے رکوع نمبر 1 مکمل ہوا سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ